मेरा नाम डॉक्टर नदीम सजाद राजा है। मैं आपसे अपने यूट्यूब चैनल से बात कर रहा हूँ। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो रिलीज़ की थी जिसमें मैंने हुकूमत और हुकूमत मुखालफ पार्टियों से ये गुजारिश की थी कि कोरोना वायरस इन्फेक्शन की दूसरी लहर आ गई है, तो आप बराए मेहरबानी जल्द से जुलूस बंद कर दें, क्योंकि कोरोना वायरस एक आदमी से दूसरे आदमी तक फैलता है और उसमें मैंने वजाहत भी की थी कि कैसे फैलता है। अब मैं आपको थोड़ा सा सियासतदानों के बारे में बताना चाहता हूँ कि ये किस तरह अपने मफादात की खातर, अपनी कुर्सी की खातर, इक़्तिदार हासिल करने की खातर या इक़्तिदार ना छोड़ने की खातर आपको कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको कैसे, आपकी ज़िंदगियों को कैसे ख़तरे में डाल रहे हैं। एक सियासी लीडर या एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सियासी लीडर, उनकी साहबजादी की मंगनी हुई तो उन्होंने इंतहाई महदूद लोगों को उस मंगनी में मदऊ किया और साथ ये शर्त भी रखी कि आप जो आखिरी 72 इस आने से पहले 72 घंटे में के दौरान अपना कोरोना टेस्ट करवा के लाएं और रिपोर्ट साथ ले गए, बल्कि रिपोर्ट ईमेल करें ताकि हमें पता चले कि आपका कोरोना टेस्ट नेगेटिव है और आपको कोई अलामात नहीं हैं, तो फिर हम आपको इजाज़त देंगे कि आप इस तकरीब में शिरकत करें। दूसरी पार्टी जिनकी एक बुज़ुर्ग खातून फौत हो गई हैं, उन्होंने कुल पे हर बंदे जो कोरोना टेस्ट नेगेटिव था उसको उस तकरीब में आने दिया, कुल की तकरीब में आने दिया। अब आप देखेंगे वो हर कोशिश कर रहे हैं। मैं इसको बहुत सराहता हूँ, मैं दाद देता हूँ कि ये बहुत अच्छी बात है कि आप अपने आप को भी महफूज रखें और दूसरे लोगों को भी महफूज रखें और उनकी ज़िंदगियों से ना खेलें। ये तो सब कुछ कर रहे हैं अपनी हिफाजत के लिए, लेकिन आपके साथ ये क्या कर रहे हैं? इतने इतने बड़े जलसे कर रहे हैं, आपको कहते हैं कि आप उन जलसों में आएं। ऐसी जगहों पे जहां इतना ज़्यादा मजमा हो, वहां आप एक दूसरे से फासला नहीं रख सकते। ये वायरस एक आदमी से दूसरे आदमी तक मुंतकिल होता है और ये हकीकत है। ये बहुत तबाहियां मचा चुका है, बेशुमार लोग फौत हो चुके हैं, बेशुमार लोग हस्पतालों में दाखिल हैं, बेशुमार लोग इस वक्त वेंटिलेटर्स के ऊपर हैं, ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। आप इनको ज़रूर इनकी पैरवी करें, आपके जो लीडर कहते हैं आप उनकी ज़रूर बात मानें, लेकिन आप ये एक बात ये सोचें कि इस वक्त यूनाइटेड किंगडम में लॉकडाउन है, आयरलैंड में लॉकडाउन है, फ्रांस में लॉकडाउन है, जर्मनी में लॉकडाउन है, बेशुमार मुल्कों में हिफाजती तदाबीर वो इख्तियार कर रहे हैं ताकि इस वायरस के फैलाव को कम से कम किया जा सके। आपके लीडर क्या इन सब मुल्कों से उनके पास ज़्यादा इल्म है? वो ज़्यादा इस बीमारी को समझते हैं? वो आपकी जानों के साथ खेल रहे हैं। जिस लीडर का ये नज़रिया हो, मैं अब क्या कह सकता हूँ उस लीडर के बारे में, जो ये कहता है कि जब आप सो रहे हो तो आपका वायरस सो रहा होता है। जितने साहिब इल्म लोग हैं, ये वीडियो है, ये मुझे एक इंडिया के दोस्त ने भेजी है। वो कहता है कि ये तो हाल है तुम्हारे लीडरों का कि उनको ये नहीं पता कि इस बीमारी का एक जो है वो
اس کا طریقہ کار کیا ہے، یہ کیسے تقسیم در تقسیم ہوتا ہے، کیسے نمونیا کرتا ہے، کیسے بندوں کے گردے فیل کرتا ہے۔ آپ لوگ انتہائی احتیاط کریں، ان لیڈروں کی باتوں میں نہ آئیں، کوئی حکومتی پارٹی ہو، حکومت مخالف پارٹی ہو۔ ہاں، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آپ نے ٹی وی پہ بھی دیکھا ہوگا، ہر جگہ پہ دیکھا ہوگا کہ وزیر اعظم ماسک پہن کے اپنی میٹنگز میں بیٹھتے ہیں۔ وزراء جو وزیر ہیں وہ بھی سارے، میں نے آرمی کے بھی جو میٹنگز دیکھی ہیں اس میں بھی وہ ماسک پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے آپ کو ایک دوسرے سے فاصلے پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو آپ لوگ دنیا کی تقلید کریں، جو اس میدان میں اس بیماری کے ماہر ہیں ان کی بات مانیں، جلسے جلوسوں پہ جانا چھوڑ دیں۔ اس طرح نہیں ہوتا جس طرح آپ کے جو لیڈر آپ کر رہے ہیں۔ یہاں پہ بھی حکومتی مخالف پارٹیاں ہیں، وہ کوئی جلسہ جلوس نہیں کرتی، وہ حکومت کی مدد کرتی ہیں کہ اس بیماری سے کیسے نپٹا جائے، اس عالمی وبا سے کیسے باہر نکلا جائے۔ ساری زندگی پڑی ہوئی ہے سیاست کرنے کے لیے۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ بات سوچیں۔ اور ایک اور بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، ہمارے علاقے میں اور ہر علاقے میں اسی طرح ہوگا کہ جو اموات ہو رہی ہیں وہ غیر معمولی ہیں۔ اس طرح کبھی بھی نہیں ہوا کہ ہر گاؤں میں، ہر شہر میں، ہر قصبے میں، ہر گلی میں، ہر محلے میں جنازے اٹھ رہے ہیں۔ پھر آپ لوگ ایک دوسرے کو کیسے دھوکہ دے رہے ہیں کہ کوئی کہتا ہے اس کے گردے فیل ہو گئے ہیں، کوئی کہتا ہے اس کا جو ہے وہ ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ نہیں، جو اس کی موت کی وجہ ہے وہ آپ دوسرے لوگوں کو بتائیں تاکہ دوسرے لوگ محفوظ رہ سکیں۔ جس بندے کو علامات ہوں وہ باقی لوگوں کو بتائے، خود وہ آئسولیشن میں چلا جائے اور کوارنٹین میں چلا جائے، باقی لوگوں کو بتائے تاکہ باقی لوگ محفوظ رہ سکیں۔ اس کا یہی بہترین طریقہ ہے اور دنیا میں یہی ہو رہا ہے۔ یہاں بھی ٹیسٹ کرتے ہیں، بڑے بڑے سینٹر انہوں نے بنائے ہوئے ہیں۔ یہاں یونائٹڈ کنگڈم میں ہر روز 3 سے 4 لاکھ کے درمیان ٹیسٹ ہو رہے ہیں۔ اسی طرح آپ کی زندگیاں محفوظ رکھی جا سکتی ہیں۔ تو آپ برائے مہربانی اپنے آپ کو دھوکہ نہ دیں، نہ دوسرے لوگوں کو دھوکہ دیں، کیونکہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے علاقے میں بہت زیادہ اموات ہو رہی ہیں۔ پھر چونکہ میرا طب کے شعبے کے ساتھ تعلق ہے، میرا وہاں بہت زیادہ رابطہ ہے۔ ہر جو ہے جو وہاں پہ جو ادارے ہیں ان سے، جو ڈاکٹروں کی تنظیمیں ان سے میرے ذاتی تعلقات ہیں، دوست ہیں، وہاں سے پتہ چل رہا ہے آپ کی انہی جو غلط فہمیوں کی وجہ سے، یا آپ جو صحیح رپورٹنگ نہیں کرتے، آپ صحیح بتاتے نہیں ہیں، بے شمار ڈاکٹر آپ کی غلطیوں کی وجہ سے اپنی جانوں کی بازی ہار رہے ہیں۔ تو خدا کے لیے سوچیں، غور کریں اور اپنے آپ کو بھی محفوظ رکھیں اور دوسروں کو بھی محفوظ رکھیں، اور جو سیاستدانوں کی چیرہ دستیاں ہیں ان کو نمایاں کریں، ان کو ضرور فالو کریں، لیکن امن کے وقت میں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔